दो थानेदारों और अहलकारों ने दिन दिहाड़े दीवारें फलांगी, इस घर के अंदर गए और उन्होंने क्या शबे खून मारा। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट लाहौर अब इस वक्त कंट्रोल से बाहर है। वो किस तरह शुरफा को उनके घरों से उठाते हैं, उनसे पैसे बटोरते हैं और कोई उन्हें पूछने वाला नहीं है। पुलिस अमजद परवेज को छोड़ने का अवैध 20 लाख रुपया मांगती है। डील का एक सिलसिला शुरू होता है एंड वो मामला 3.5 लाख रुपए में तय हो जाता है। मैं तो ना किसी ग्रहण में मुलविस हूँ, ना कभी रहा हूँ। मेरे तो बेटे कारोबारी हैं, पैसे कमाते हैं और मुझे भी देते हैं। मुझे तो पता ही नहीं किस वजह से उठाया गया। मैं कोई जुर्म नहीं करता, मैं शरीफ शहरी हूँ। मेरी इल्तिजा है वजीर आला से मेरे साथ इंसाफ किया जाए और मुझ बीमार को इंसाफ दिलाया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीडर टीवी के साथ मैं हूं खुर्रम पाशा। नाजरीन, इस वक्त मैं डिफेंस लाहौर के घर के बाहर मौजूद हूं। मेरा कैमरामैन अभी आपको ये घर दिखाता है कि किस तरह यहाँ पर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम लाहौर डिफेंस के दो थानेदारों और अहलकारों ने दिन दिहाड़े दीवारें फलांगी, इस घर के अंदर गए और उन्होंने क्या शबे खून मारा। ये चीज़ मैं आपको अंदर जाके बताऊँगा, लेकिन एक चीज़ ये सामने आ गई है कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट लाहौर अब इस वक्त कंट्रोल से बाहर है। वो किस तरह शुरफा को उनके घरों से उठाते हैं, उनसे पैसे बटोरते हैं, घर से सामान लूटते हैं और उसके बाद उन्हें डरा धमका कर पैसे बटोरने का ये सिलसिला कब से जारी है और कोई उन्हें पूछने वाला नहीं है। आइए मेरे साथ इस घर में मैं आपको दिखाता हूँ कि फालज के मर्ज में मुब्तला एक कारोबारी शख्सियत को किस तरह उन्होंने लूटा है। उनकी ज़ुबानी भी सुनाऊंगा और मैं ख़ुद भी आपको वो सारी दास्तान सुनाऊंगा। जी तो नाज़रीन, इस वक्त मैं उस घर के अंदर मौजूद हूँ कि जिस घर के अंदर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस के दो थानेदारों और अहलकारों ने दिन दिहाड़े डाका डाला था और एक फालिज के मर्ज़ में मुब्तला, जो मैंने जैसे आपको पहले बताया है कि इस वक्त ये मेरे साथ मौजूद हैं। आप देख सकते हैं, अमजद परवेज़ इनका नाम है, एक कारोबारी शख्सियत हैं और इनके साथ क्या जुल्म और ज़्यादती की गई है मैं इनकी ज़ुबानी भी सुनाऊंगा और ख़ुद भी आपको, क्योंकि वो ज़्यादा बोल नहीं सकते, वो थोड़ी सी बातें हम उनसे पूछेंगे, उसके बाद मैं सारी तफसीलात आपको बताऊँगा। वाक़या कुछ यूँ है कि 26 मार्च को ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट लाहौर के दो थानेदार शाहिद नवीद और राना आसिफ अपने दीगर अहलकारों के साथ इनके घर में दीवारें फैलांग कर दाखिल होते हैं, घर के दरवाज़ों को तोड़ते हैं और अमजद परवेज़ जो गुज़श्ता चंद माह से फालज के मर्ज़ में मुब्तला हैं और इन पर 2 बार फालज का अटैक हो चुका है। ये चलने फिरने से भी कासिर हैं, ये पानी भी ख़ुद नहीं पी सकते, ये खाना भी खुद नहीं खा सकते। उन्हें इसी हालत में पुलिस एहलकारों ने आकर उठाया, इनके घर में तोड़फोड़ की, इनके घर की तलाशी ली, घर से 1 लाख रुपए से ज़ायद रकम उन्होंने उठा ली, घर से कीमती मोबाइल उठाए, दीगर कीमती अशिया उठाई। उसके बाद अमजद परवेज़ को इनके मुलाजिम समेत ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस के दफ्तर ले जाया जाता है जो थाना फैक्ट्री एरिया में वाक़या है। वहाँ जाकर अमजद परवेज़ को डराया जाता है, धमकाया जाता है और इन्हें कहा जाता है कि आप पर मुंशियात का मुकदमा दर्ज करेंगे। इनके सामने मुंशियात भी रखी जाती है जिनको दिखाई जाती है, डरावा डाला जाता है, तो आप हमें भारी मुआवजा दें। जब अमजद परवेज़ उनसे पूछते हैं कि मेरा कसूर क्या है, तो वो मुख्तलिफ़ किस्म के इन पर इल्ज़ामात लगाते हैं जिनकी कोई सच्चाई नहीं होती। उसके बाद अमजद परवेज़ के साथ डील का एक सिलसिला शुरू होता है। इस डील के दौरान थानेदार इनसे इनके दीगर एक मुलाजिम को और कुछ दोस्तों को कॉल करवाते हैं जो इनके लिए थाना फैक्ट्री एरिया में जाते हैं जहां पर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस का अमला बैठता है। वहां पर इनकी अमजद परवेज़ साहब की रिहाई के अवज़ मामला जो हैं वो तय होते हैं। पुलिस अमजद परवेज़ को छोड़ने के अवज़ 20 लाख रुपया मांगती है। डील का एक सिलसिला शुरू होता है, मामला 20 से 10 लाख तक आता है और मुख्तसर ये कि एंड वो मामला 3.5 लाख रुपए में तय हो जाता है। 1 लाख से ज़ायद रकम जो घर से उठाई होती है वो पुलिस के पास मौजूद होती है। उसके बाद अमजद परवेज़ अपने जिस दोस्त को बुलाते हैं उसके बैंक अकाउंट से 2.5 लाख रुपया शाहिद नवीद एक अकाउंट नंबर देता है जो एक पेट्रोल पंप का होता है, अल जन्नत पेट्रोलियम उसका नाम है। उस अकाउंट में वो रकम ट्रांसफ़र की जाती है जिसके सबूत अमजद परवेज़ के पास मौजूद हैं।
وہ رقم لینے کے بعد انہیں ان کے دوستوں کے حوالے کیا جاتا ہے اور ان کی رہائی ممکن ہوتی ہے۔ امجد پرویز اس سارے واقعے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کو ایک درخواست دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ آرگنائز کرائم یونٹ ڈیفنس نے کیا زیادتی کی ہے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس سے اس اپلیکیشن کو مارک کیا جاتا ہے جو سی سی پی او لاہور کے پاس پہنچتی ہے، اور اب سی سی پی لاہور کے حکم پر ایس پی آرگنائز کرائم یونٹ عمران کرامت بخاری اس کی انکوائری کر رہے ہیں۔ اب میں امجد پرویز سے بھی پوچھوں گا کہ ایسا کیا ہوا کہ جو پولیس اتنے عملے کے ساتھ آپ کو آئی اور آپ کو اس حالت میں اٹھا کر لے گئی کہ جب آپ چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہیں، کھانے پینے سے بھی قاصر ہیں، تو پولیس نے آپ کے ساتھ اتنا ظلم کیوں کیا؟ جی امجد صاحب، کیا معاملہ تھا؟ کیوں پولیس نے آپ کے ساتھ یہ سارا رویہ اور ایسا ناروا سلوک اختیار کیا؟ میں تو اپنے گھر میں لیٹا ہوا تھا اپنے بیڈ پہ، میرے ملازم اپنا روزہ کھولنے کی تیاری کر رہے تھے۔ میں تو نہ کسی جرائم میں ملوث ہوں، نہ کبھی رہا ہوں۔ میرے تو بیٹے کاروباری ہیں، پیسے کماتے ہیں اور مجھے بھی دیتے ہیں، تو میں تو اپنا ٹائم پاس کر رہا تھا۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں کس وجہ سے اٹھایا گیا اور کیا ریزن ہے۔ کوئی ریزن بھی نہیں ہے۔ میرے گھر سے تو ایک سکہ بھی سوائے پیسوں کے کچھ بھی وہ نہیں لے کے گئے۔ میں کوئی جرم نہیں کرتا، میں شریف شہری ہوں۔ میری التجا ہے وزیر اعلیٰ سے میرے ساتھ انصاف کیا جائے اور مجھ بیمار کو انصاف دلایا جائے۔ وزیر اعلیٰ صاحب کی مہربانی ہوگی۔ بخاری صاحب، ابھی میں انکوائری پہ جاؤں گا، مجھے پتہ چلے گا کیا حالات سامنے آتے ہیں۔ ابھی بھی مجھے وہ ڈرا رہے ہیں کہ تو ہمارے خلاف گیا ہے، ہم تجھ پہ پرچے ڈال دیں گے، تو مجھے ان سے پلیز بچایا جائے۔ میں کوئی غلط کام نہیں کرتا، میری جہاں سے مرضی تحقیق کی جائے۔ جی ناظرین، آپ نے امجد پرویز کی باتیں سنی کہ جو ٹھیک طریقے سے بول بھی نہیں پا رہے، تو میں کچھ زیادہ ان سے سوالات نہیں کروں گا، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ لاہور میں آرگنائز کرائم یونٹ کے تھانے دار کیا کچھ کر رہے ہیں، روز کوئی نہ کوئی نیا واقعہ سامنے آتا ہے۔ اس حوالے سے ہمارے لاہور پولیس کے حکام پر سخت ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جو محکمے کی ایسی کالی بھیڑیں ہیں جو آرگنائزڈ کرائم یونٹ کی بدنامی کا باعث بن رہی ہیں، ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ ابھی حال ہی میں آرگنائزڈ کرائم یونٹ نے تاریخ کی ایک بہت بڑی ریکوری کی۔ بلا شبہ آرگنائز کرائم یونٹ میں بہت اچھے پولیس افسران بھی تعینات ہیں جو جرائم پیشہ عناصر کا کلا کما کرنے میں اپنا ایک بنیادی رول ادا کر رہے ہیں، لیکن جہاں اچھے افسران موجود ہیں وہاں شاہد نوید اور رانا آصف جیسے تھانے دار بھی موجود ہیں کہ صرف اپنی جیبیں بھرنے کے لیے وہ کس طرح شرفا کو ان کے گھروں سے اٹھاتے ہیں، انہیں بلیک میل کرتے ہیں، انہیں جھوٹے مقدمات میں ملوث کرنے کی دھمکی دے کر ان سے مال بٹورتے ہیں۔ اور امجد پرویز ابھی یہ بات بھی بتا رہے تھے کہ درخواستیں دینے کے بعد انہیں دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں کہ اگر انہیں درخواست واپس نہ لی تو ان کے خلاف جھوٹے مقدمات کے اندراج کا ایک سلسلہ شروع کر دیں گے۔ امجد پرویز نے وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ کو جو اپنی درخواست دی ہے اس پر میرٹ پر تفتیش بھی ہونی چاہیے، انکوائری ہونی چاہیے، اور اگر اس معاملے میں آرگنائز کرائم یونٹ کے تھانے دار قصوروار پائے جاتے ہیں تو انہیں عبرت کا نشان بنایا جانا چاہیے۔ میرے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔